आपने बिल्कुल दुरुस्त निक्ता उठाया है। ये जो आबादी तेजी से बढ़ रही है, जंगलात की कटाई डिफॉरेस्टेशन और ज़मीन का ज़राअत से रहायशी या सनती इस्तेमाल में तब्दील होना मुस्तकबिल के लिए बहुत बड़े खतरात पैदा कर रहा है। इसके कुछ मुमकिना नतायज ये हो सकते हैं। मुमकिना मुस्तकबिल के मसाइल। खुराक की कमी। जब ज़री ज़मीनें कम हो जाएंगी तो खाने पीने की चीज़ें महंगी और कमयाब हो जाएंगी। आबादी ज़्यादा होगी लेकिन खुराक कम। डू माहौलियाती आलूदगी। दरख्त कम होने से ऑक्सीजन की पैदावार कम और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगी। इससे मौसम ज़्यादा गर्म, आलूदा और गैर मुतवाज़न हो जाएगा। मौसमी तब्दीली क्लाइमेट चेंज। दरख्त ज़मीन का दर्जा हरारत मुतवाज़न रखते हैं। ज़्यादा जंगलात कटने से सैलाब, तूफान और गर्मी की शिदत में इजाफा होगा। फ पानी का बहरान। आबादी के बढ़ने से पानी की तलब बढ़ती जाएगी, लेकिन बारिशें कम और ज़ीरे ज़मीन पानी तेज़ी से ख़त्म होगा। जंगली हयात का खात्मा लॉस ऑफ वाइल्ड लाइफ। जंगलात ख़त्म होने से जानवर और परिंदे अपनी पनाहगाह खो देंगे। कई अक़साम मादूम हो जाएंगी। एस रहाइश तो होगी लेकिन ज़िंदगी मुश्किल। इंसान के पास रहने को मकानात तो होंगे, लेकिन खुराक, पानी और सेहतमंद माहौल कम होता जाएगा। मुमकिना हल अगर इंसान बरोक़त इक़दामात करे। शजरकारी। ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाने की आलमी सतह पर मुहिम। अमूदी काश्तकारी वर्टिकल फार्मिंग। शहरों में हाईटेक फार्मिंग ताकि छोटी जगह पर ज़्यादा खुराक पैदा की जा सके। शहरी मनसूबाबंदी बगैर सोचे समझे मकान बनाने के बजाय ज़मीन के मुतवाज़िन इस्तेमाल की पॉलिसी। आबादी पर कंट्रोल तालीम और शूर के ज़रिए आबादी की रफ्तार को काबू में लाना। रीसाइक्लिंग और माहौल दोस्त तवानाई ताकि ज़मीन पर मज़ीद बोझ कम हो। अगर मौजूद हर जहान जारी रहा तो अगले 30 से 50 साल में खुराक, पानिया व साफा व सबसे बड़ी जंग का सबब बन सकते हैं। लेकिन अगर इंसान वक्त पर जाग गया और माहौल को बचाने के इक़दामात किए तो ज़मीन जिंदा रह सकती है। क्या आप चाहते हैं मैं आपको बताऊं कि दुनिया में असौकत सबसे ज़्यादा तेज़ी से कहाँ दरख्त ख़त्म हो रहे हैं और कहाँ सबसे ज़्यादा शजरकारी की जा रही? यहाँ कुछ ममालिक हैं जहाँ दरख्त ज़्यादा ख़त्म हो रहे हैं और साथ ही कुछ ममालिक जहाँ बड़े पैमाने पर शजरकारी या नए दरख्त लगाने की महमात हो रही हैं। सबसे ज़्यादा जंगलात ख़त्म होने वाले ममालिक। यन ब्राज़ील। इमेज़न जंगलात का बड़ा हिस्सा हरज हो रहा है। चरवाहा, किसानी, नकल मकानी जंगलात और आग लगने की वजह से। विकिपीडिया इंडोनेशिया फैलती हुई पाम आयल मज़ारे, लकड़ी की कटाई और ज़मीन की इस्तेमाल बदलने की वजह से जलाव, फसलकारी या दीगर इस्तेमाल के लिए जंगलात कम हो रहे हैं। मैप्स ऑफ वर्ल्ड 3 जमहूरिया कॉन्गो। जंगलात की कटाई तेज़ी से हो रही है, ख़ास तौर पर लकड़ी निकालने, ज़री ज़मीन बढ़ाने और गैर रस्मी रहायशी या सनती इस्तेमाल की वजह से। पॉपुलेशन स्टेटिस्टिक्स बोलीविया, पेराग्वे, मोज़म्बिक जैसे ममालिक भी शामिल हैं जिन्होंने काबिल ज़िक्र जंगलात का नुकसान देखा है। न्यूज़ 95 कोलंबिया एक रिपोर्ट के मुताबिक 2 सीज़न्स में जंगलात की कटाई 3.5 से बढ़ गई है, खासतौर पर अमेज़न खत्े में जहां सबसे ज्यादा शजरकारी हो रही है। अन एथोपिया ग्रीन लेगेसी मुहिम के तहत 2019 से अब तक अरबों पौधे लगाए गए हैं और मुहिम बहुत बड़ी है। एपी न्यूज़ 2 चाइना अफॉरेस्टेशन महमात हुकूमत की पॉलिसियां और अवामी शराकतदारी से दरख्त लगाए जा रहे हैं, जंगलाती ढांचे में इजाफा हुआ है। द स्टेट काउंसिल ऑफ चाइना 3 इंडिया शजरकारी महमात बड़े पैमाने पर हो रही हैं, मुख्तलिफ रियासतों और सरकारी सतह पर। यूनिगाइड 4 पाकिस्तान शजरकारी की रिकॉर्ड महमात चल रही हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान ने ट्रीज डाउन अंडर
اور دیگر ذرائع کے مطابق بڑی تعداد میں درخت لگائے ہیں۔ treesdownunder.com.au 5 سعودی عربیہ سعودی گرین اور مڈل ایسٹ گرین منصوبے چل رہے ہیں۔ درخت لگانے اور خراب ہوئے زمین کو بحال کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ ویکیپیڈیا، اگر چاہیں تو میں آپ کو ڈیٹا دکھا سکتا ہوں کہ آپ کے پاکستان یا جنوبی ایشیا میں کس حد تک یہ حالات ہیں۔ نقصان اور فائدہ دونوں۔ یہ رہا پاکستان اور جنوبی ایشیا کا تازہ ڈیٹا۔ کتنی جنگلات کم ہوئے ہیں اور شجرکاری کن کن پروگرام سے ہو رہی ہے۔ ساتھ کچھ چیلنجز۔ پاکستان میں جنگلات کا نقصان۔ یین جنگلات کی کل رقبہ میں کمی۔ پاکستان نے 1998 سے اپنا جنگلاتی رقبہ تقریباً اوقارز کم کیا ہے۔ فارسٹ ٹرینڈز 1992 میں تقریباً 3.78 ملین ہیکٹیئر جنگلات تھے، جو 2025 تک تقریباً 3.09 ملین ہیکٹیئر رہ گئے ہیں۔ فارسٹ ٹرینڈز 2 سالانہ نقصان۔ ہر سال تقریباً 11 ہیکٹیئر جنگلات کو نقصان پہنچ رہا ہے، جو کہ جنگلات کی کٹائی، جنگلاتی آگ اور دوسری تبدیلیوں کی وجہ سے ہے۔ دی اوپینین مختلف رپورٹس میں یہ بھی ذکر ہے کہ بعض سالوں میں نقصان اس سے زیادہ تھا، خاص طور پر قدرتی جنگلات شرل فارسٹس میں۔ ایشیا ٹائمز 3 جنگلات کا تناسب۔ پاکستان کا تقریباً 5 رقبہ جنگلات ہے۔ یہ جنوبی ایشیا کے لحاظ سے کم ہے۔ دی اوپینین پنجاب کی صوبے میں جنگلات کا تناسب اور حقیقی جنگلات کافی کم ہیں، خاص طور پر شہروں کے قریب علاقوں میں۔ دی ایکسپریس ٹریبیون 4 اہم چیلنجز: غیر قانونی لکڑی کاٹنا، جنگلاتی آئل فائرز، مویشی چارہ کے لیے جنگلات کا استعمال، ازالتی زمین کا استعمال، لینڈ کنورژن وغیرہ۔ ایف اے او ہوم موسمیاتی تبدیلی اور بارشوں کا بے قاعدہ ہونا بھی درختوں کے بڑھنے اور زندہ رہنے کے لیے مشکل بناتا ہے۔ دی نیشن شجرکاری اور بہتری کے پروگرامز، ریفارسٹیشن اینڈ پلانٹیشن ایفرٹس۔ 1 اپ اسکیلنگ گرین پاکستان پروگرام۔ حکومت نے 2009 تا دسمبر 2024 کے دوران تقریباً 2.2974 بلین پودے لگائے ہیں، جس کا ہدف 2020 آج تک 3.29 ارب پودے لگانا ہے۔ دی نیشن صوبہ سندھ، خیبر پختونخوا، پنجاب، آزاد جموں کشمیر، گلگت بلتستان اور بلوچستان سب نے حصہ لیا ہے۔ دی نیشن 2 10 بلین ٹری سونامی پروگرام 10 BTTP۔ یہ پروگرام قدرتی جنگلات کی بحالی، زراعتی زمین کی کٹاؤ کی روک تھام اور کمیونٹی کی شراکت کے ذریعے کام کر رہا ہے۔ ویکیپیڈیا رپورٹوں میں بتایا گیا ہے کہ اس پروگرام کے تحت تقریباً 68 ہیکٹر پر جنگلاتی ریکاروی ہوئی ہے۔ مزید زیوت تیزل یو 85 ہیکٹر پر براہ راست بونے، ڈائریکٹ سوئنگ اور سوسنگ ہنسوتسس قدرتی بحالی کے مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ دی نیوز انٹرنیشنل 3 مقامی اقدامات اور شہری شجرکاری، مثال کے طور پر مرے میں ماس کمیونٹیز، فوج اور مقامی انتظامیہ نے تقریباً 90,000 پودے لگانے کا منصوبہ بنایا تھا۔ سما ٹی وی کلفٹن اربن فارسٹ۔ کراچی میں ایک شہری جنگل ہے جو میاواکی طریقہ کار سے بنایا جا رہا ہے، جہاں اب تک لاکھوں پودے لگائے گئے ہیں۔ ویکیپیڈیا کیا بہتری کافی ہے؟ تجزیہ شجرکاری کے بہت بڑے ہدف ہیں، مگر نقصان کی رفتار بھی تیز ہے۔ اگر سالانہ نقصان کو مکمل طور پر روکنا جائے تو لگائے گئے پودے بہت جلد نقصان سے کمزور ہو سکتے ہیں۔ پودے لگانا آسان ہے، مگر انہیں بچانا، پانی دینا، موسم سے تحفظ، جنگلاتی انفراد سے کچر بنانا اور کمیونٹی کی شمولیت برقرار رکھنا ضروری ہے۔ زمین کا استعمال بدلنا، شہری پھیلاؤ، فصل کی مانگ، لکڑی کی طلب، یہ تمام عوامل شجرکاری کی کامیابی کو متاثر کرتے ہیں۔ اگر چاہیں تو میں جنوبی ایشیا کے دوسرے ممالک کا موازنہ بھی کر سکتا ہوں۔
مثلاً بھارت، نیپال، بنگلہ دیش وغیرہ، تاکہ پتہ چلے کہ ہم کس مقام پر ہیں۔